सबसे पहले मैं जनाब मियां आसिम साहब प्रेसिडेंट पंजाब असेंबली प्रेस गैलरी बात करते हैं, असेंबली एजेंडे के हवाले से बात करते हैं जो असेंबली में जनाब अरशद अंसारी मेरे भाई हैं, मैं इनको भी इस आज के इस इजलास में खुश हूँ। हेलो वांटेड, बहुत बड़ा मसला है हमारे साथियों का, मैं चाहूंगा कि इस पे आप जरूर जवाब दें। हमारी ग्रांट जो है 50 लाख है प्रेस क्लब की, बाकी जगह पे 2 करोड़ है 3 करोड़ है, तो अरशद साहब हमेशा कहते रहते हैं सर पूरी साफी बात है आपकी तरफ। पहली बात तो बलदियाती इलेक्शंस के हवाले से कि लोकल गवर्नमेंट का जो हम नया बिल लेकर आए हैं उसमें हमने कमिटमेंट ये दी थी और ये कमिटमेंट लॉ के अंदर मौजूद है कि हमने 1 साल के अंदर इसको, ये हमारा जो इलेक्शन प्रोसेस है इसको कंप्लीट करना है। उसके बाद आपने देखा होगा कि ये इतराज़ात भी आए कि जी शायद गवर्नमेंट जो है वो इलेक्शन से राय फराग इख्तियार करेगी, इलेक्शन नहीं करवाएगी। सो इस चीज़ की पेश नज़र आपको याद होगा कि आज से तकरीबन को ईद से कोई 1 हफ्ता पहले हमने बाकायदा एक स्केड्यूल दे दिया है इवेंट्स का कि फ़लाँ तारीख तक फ़लाँ चीज़ ने मुकम्मल होना है, फ़लाँ चीज़ तक ने फ़लाँ तारीख तक मुकम्मल होना है, फ़लाँ तारीख को फ़लाँ चीज़ ने मुकम्मल होना है। उसमें सबसे पहला जो था वो हमारा था एसेट्स की असेसमेंट का कि जो हमारी यूनियन काउंसिल्स हैं वहाँ पर हमारी पंचायत्स बननी हैं, शहरों में नेबरहुड काउंसिल्स बननी हैं, उनके दरमियान डिवीज़न होनी है वसाइल की, उनके एसेट्स की, तो सो उस पर काम हो रहा है। इसके बाद हल्के बंदी का कुछ चीज़ें इलेक्शन कमीशन से मुतलक है, लेकिन मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा मैं भी आपको वो कॉपी दे दूँगा और बाकायदा वो हमारा जो स्केड्यूल है उसको हम सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में, क्योंकि आपको ये भी इल्म होगा कि ये एक्ट जो है चैलेंज हुआ हुआ है और हम वहाँ पर भी इसकी कॉपी दे चुके हैं कि ये अदालत को भी हम यकीन दहानी करा रहे हैं कि हम इससे राय फरार इख्तियार नहीं कर रहे। हमने पूरे साल के इवेंट्स जो हैं उनको दे दिया, उन इवेंट्स उस इंशाल्लाह ताला शेड्यूल को हमने फॉलो करना है, तो इंशाल्लाह ताला वक्त के मुताबिक ये इंतखाबात ज़रूर होंगे। इतना तक मैं एक सेकेंड अब भेज दी, जहाँ तक अरशद अंसारी साहब ने जो फरमाया था उसका ताल्लुक है, मैंने यहाँ हाजिर होने से पहले उनसे बात की थी, इंशाल्लाह ताला कल मैं इनके साथ, मेरे कोशिश होगी कि हम वज़ीर आला साहब को मिलें, ये सारे मामलात उनके नोटिस में लेकर आएं और सिर्फ नोटिस में ना लेके आएं बल्कि चीफ मिनिस्टर साहब से अमली तौर पर इन तमाम के हल के लिए हम इंशाल्लाह ताला कल कमिटमेंट लेंगे और इंशाल्लाह ताला ये हल कराए जाएंगे। अब आपने क्या फरमाया था कितना शेख मेरे ख्याल में बीमारी का तो ये जो है सिलसिला ये तो चलता रहेगा, ये तो आप बाहर रहे तब भी बीमार थे, अंदर चले गए तब भी बीमार है, लेकिन मुलाकात जो है वो हम कायदे ज़वाबत के मुताबिक इजाज़त देते हैं। लेकिन मैं आपकी खिदमत में ये बात ज़रूर करना चाहूँगा कि कोई भी इस मुल्क का कैदी जो है उसको उठा के देख लें, जितनी रेगुलर मुलाकातें नवाज शरीफ साहब की होती हैं, जितना टाइम इनको दिया जाता है और जितने सैकड़ों के हिसाब से इनको मुलाकाती मिलते हैं शायद ही इस मुल्क की तारीख में किसी कैदी को और मिलेगा। सो इसलिए ये एक प्रोपेगेंडा है और इसमें कोई हकीकत नहीं है। जब भी उनकी दरख्वास्त आई कायदे ज़वाबत के मुताबिक उनको इजाज़त दी गई और आइंदा भी कायदे ज़वाबत के मुताबिक हम पूरी कोशिश करेंगे कि उनको कबूलें। जी महमूद मलिक साहब, महमूद मलिक साहब, आखिरी सवाल। अच्छा राणा भाई साहब, आखिरी सवाल है, क्या समझते हैं कि
جو آپ پارٹی کا مکمل ہو گئے ان شاء اللہ اپوزیشن تو کوئی تحریک نہیں چلائے گی، اس لیے کہ آپ نے زرداری صاحب کی گرفتاری کے بعد بھی رد عمل دیکھ لیا، حمزہ شہباز صاحب کی گرفتاری کے بعد بھی رد عمل دیکھ لیا، تو ان دونوں ری ایکشن کے بعد آپ خود مجھ سے بہتر آپ اسیسمنٹ کر سکتے ہیں کہ تحریک جو چلے گی اس میں کتنی فورس ہوگی۔ لیکن ایک چیز میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ وکلا کی جو تحریک ہے اس کو بہت کوشش ہر لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن نے کرنے کی کوشش کی ہے کہ وکلا کے اپنے ساتھ ملایا جائے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک دفعہ پھر اپنی وکلا برادری کی جو ایک پروفیشنلزم ہے اور جو اس ملک کے ساتھ ان کی کمٹمنٹ ہے اس کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے کسی بھی دھوکے میں وہ نہیں آئے اور انہوں نے اپنا سانس جو ہے وہی رکھا ہوا ہے۔ آخری دو سوال ہے اکٹھے کر لیں، طرح پہلے سوال کر رہے ہیں پھر نواز طاہر صاحب کر رہے ہیں اکٹھا جواب دے کے وائنڈ اپ کر لیں۔ جی اسی پہ کہہ رہے ہیں، ہاں جی اسی پہ کہہ رہے ہیں، ایک منٹ بس ختم ہو، ہاتھ چک دینا سی نا، جی نہیں، تھوڑا سا اس میں آئی ووڈ لائک ٹو کلیریفائی یو کہ کل کا بجٹ اس کا سینٹرل گورنمنٹ کا بجٹ تھا اور بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ موجودہ گورنمنٹ جو ہے اس کی پرائیورٹی جو ہے ایجوکیشن بھی ہے ہیلتھ بھی ہے، فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس نے تھوڑا سا کٹ لگایا ہوگا، لیکن چونکہ آپ یہ سمجھتے ہیں اور آپ کے علم میں ہے کہ ایجوکیشن 18th امینڈمنٹ کے بعد ایجوکیشن اور ہیلتھ جو ہے یہ دونوں پروونشل سبجیکٹ ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ صوبے میں ان دونوں شعبوں کے لیے ایک ہینڈسم اماؤنٹ رکھی جائے گی۔ نواز صاحب اور عوام یہ سب ایک ہے، یہ جو اس وقت جیلوں میں لاکھوں لوگ بند ہیں اور کچھ لوگ برات لے رہے ہیں، ریاست مدینہ میں اس کی گنجائش ہے یا یہ گنجائش دینا جو ہے یہ ریاست مدینہ کی نفی ہے یا نہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم چور کو چور سمجھیں اور اسی طرح ان کے ساتھ ڈیل کریں۔ بالکل آپ درست فرما رہے ہیں کہ پولیس کو وسائل کی کمی کا سامنا ہے اور بالخصوص تنخواہوں کے حوالے سے ان کا کنسرن بالکل جائز ہے۔ چیف منسٹر صاحب نے جو کمیٹی بنائی ہے تو دو وزراء پر مشتمل ہے، وزیر خزانہ صاحب اس میں شامل ہیں اور میں شامل ہوں، ہم نے دو میٹنگز اس سلسلے میں کی ہیں، انشاءاللہ تعالی ہماری سفارش ہے گورنمنٹ سے، ہم کر رہے ہیں سفارش کیونکہ ابھی تک ہم نے کنکلوڈ نہیں کیا، لیکن ہم گورنمنٹ سے سفارش کر رہے ہیں کہ پولیس کی تنخواہیں جو ہیں اس میں اضافہ کیا جائے، ہم سفارش کر رہے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ جی، بہت شکریہ۔ سسٹم چاہے نا تھوڑا